लेकिन ये जो अकाउंट है ना, ये आपका आखिरत में है। ये जब आपकी आंखें बंद होंगी, आप मट्टी के नीचे होंगे ना, तो फिर अकाउंट आपको उस टाइम याद काम आएगा। और याद जरूर तावन करें मस्जिद के साथ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। उम्मीद है सब दोस्त खैर खरियत से होंगे, तबीयत से ठीक होगी। आज का न्यू व्लॉग करते हैं शुरू। आज का हमारा व्लॉग ये है कि आज आपको मैंने बहुत ज़बरदस्त किस्म की जो है ना जगह दिखानी है। वो ये है कि मस्जिद यहाँ पे कारी साहब बना रहे हैं और आपको दिखाते हैं जी। तो अभी आपको जो है ना मिलवाते हैं कारी साहब से। सबसे पहले अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहु। जनाब क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से हैं? करम करम। अच्छा जी, हमें माशाल्लाह बड़ी खुशी हुई है कि आप मस्जिद जो है ना तैयार करवा रहे हैं, मस्जिद का काम करा रहे हैं। तो यहाँ से हमें जो है ना थोड़ा सा आप समझाएंगे शुरू से। ये सबसे पहले यहाँ से शुरू करेंगे। यहाँ ये हमारा जो फ्रंट है ना, तकरीबन 30 से 31 फुट बनता है। अच्छा, तो ये 8 फुट जो है हमारी जो जगह ना, वो इंटरेस्ट है तकरीबन 8 फुट। उसके बाद बाकी मामलात आपको पता है, मीनार ये वो सारी चीज़ें वो आ जाएंगी। फ्रंट तकरीबन 30 से 31 फुट जो है ना इसका बनता है। अच्छा, ये जगह है जी, ये टैंकी है मस्जिद की। टैंकी है ना, ये इंटरेस्ट भी है जी। सबसे पहली जो मेन चीज़ है वो इंटर हमारा यहाँ से मेन गेट होगा, ऐसे? जी जी ऐसे ही। अच्छा, तो ये से आगे जाएंगे। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि ये मस्जिद के जो वॉशरूम वगैरह होंगे वो इस जगह पे बनेंगे। ये आपको निशान देखने वालों को नज़र भी आ रहे होंगे। ये डीपीसी अभी जो है ना इंशाल्लाह होगी कल से, तो ये चुनाई सफाई वगैरह कर रहे हैं जी, सफाई कर रहे हैं। अच्छा, ये जो है ना ये वॉशरूम वगैरह हैं। और ये मस्जिद का हाल है, यहाँ से शुरू होता है, ये जहाँ से बुनियाद है। नहीं, यहाँ से पहले बल्कि बरामदा है। अच्छा, जो कॉलम है ना, दो कॉलम जी जी, एक इधर दो इधर आएंगे और एक नीचे आएगा बड़ा कॉलम ना। ठीक है, तो ये उसका होगा बरामदा, इसमें 3 सफे होंगे हमारे ना। अच्छा, तो उसके बाद फिर आगे जो है ना, यहाँ से हमारा शुरू होगा। अच्छा, मेन हॉल इधर से स्टार्ट होता है। अच्छा, ये तकरीबन 26x27 का जो है ना हमारा वो होगा मेन हॉल है, इसमें तकरीबन 6 सफे आती हैं। अच्छा जी, ये देखें जी, जिस जगह पे अभी यहाँ हम खड़े हैं ना, ये मस्जिद का बरांडा और मस्जिद का सैन, क्योंकि ये जहाँ पे ये हमारी बोरिंग है, इस जगह पे ये सारी जगह ओपन एरिया है। तो आगे ये मस्जिद का मेन हॉल जो है वो ये है, ये सारा मस्जिद का मेन हॉल है। और आगे जो है ना, ये यहाँ पे ये मस्जिद का मेहराब है जी। और ये जो साइड है, ये कारी साहब की रिहाइश है, ये कमरा है और ये कमरा है, ये इस जगह पे ये वाला। और ये जो है ये ओपन एरिया है जो है अंदर आने जाने के लिए रास्ता गेल्ड, है गेल्ड जी गेल्ड। तो इस घर का जो किचन है वो ये है, ये है। तो ये काम हो रहा है माशाल्लाह मस्जिद का। ये जो जगह है, ये आगे फ्रंट तक जाके ये रास्ता है कारी साहब के लिए यहाँ आने के लिए। ये बिल्कुल मुकम्मल गली टाइप है, बहुत अच्छी सेटिंग इन्होंने बनाई है माशाल्लाह। जो ठेकेदार हैं माशाल्लाह वो भी बहुत अच्छे बंदे हैं। तो अभी ये काम माशाल्लाह बुनियाद से ऊपर उठा रहे हैं, इस वजह से ये सही वाजह करके नज़र नहीं आ रहा है। तो इंशाल्लाह मैं आपको साथ साथ दिखाता रहूँगा। जो लोग मस्जिद का जो है ना, जो लोग मस्जिद में जो है ना अपना हिस्सा डालना चाहते हैं, जो लोग तावन करना चाहते हैं, वो इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं इंशाल्लाह जो है ना नंबर जो है ना दे दूंगा, तो आप उनसे बिल्कुल कारी साहब से रابطہ भी कर सकते हैं। तो आपको दिखाते हैं, ये मस्जिद का नाम भी आपको बता जी। ये देखें मस्जिद का, ये हमने जो है ना पैनाफ्लेक्स लगाया हुआ है, जामिया मस्जिद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुकम्मल मस्जिद का नाम है माशाल्लाह, ये आप देख सकते हैं। और ये जितने भी माशाल्लाह काम करने वाले, ख़ास करके जो ये मोहम्मद इश्ताक साहब हैं, यूनस भट्टी साहब हैं, और जितने भी ये ख़ास करके नंबर वगैरह लिखे हुए हैं, ये मोहम्मद इश्ताक साहब जो हैं ये माशाल्लाह हमारे ठेकेदार हैं, और यूनस भट्टी साहब हैं ये माशाल्लाह इन्होंने जो है ना ये मस्जिद के लिए जगह दी है माशाल्लाह। तो ये कारी साहब जो है ना बना रहे हैं, तो इंशाल्लाह आपको दिखाते रहेंगे। आप
ضرور تعاون کریں مسجد کے ساتھ، انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ کام انشاءاللہ دکھاتے رہیں گے۔ اچھا جی، میں یہاں سے گزر رہا تھا تو میں نے کہا آپ کو یہاں کا آپ کو ویو چیک کراتا ہوں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت جگہ ہے، یہ قاری صاحب کھڑے ہیں۔ قاری صاحب ادھر دیکھیں جی، یہ قاری صاحب کھڑے ہیں اور یہ ماشاءاللہ خوبصورتی دیکھیں۔ میں یہاں سے گزر رہا تھا تو میں نے کہا آپ کو یہ خوبصورت جگہ آپ کو دکھائی جائے۔ جی میں واپس آ چکا ہوں اپنے گھر، تو ابھی ارشد بھائی کے پاس جانا ہے کیونکہ وہ اس ٹائم جا چکے ہوں گے اپنی شاپ پہ، تو وہاں چل کے ملتے ہیں۔ جی میں پہنچ گیا ہوں جی ارشد بھائی کے پاس، تو ابھی ارشد بھائی سے آپ کو ملواتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں جی، اللہ کا کرم ہے جی، الحمدللہ۔ آپ سنائیں؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ اور سنائیں کیسا کام چل رہا ہے مسجد کا؟ جی الحمدللہ، مسجد کا کام ڈی پی سی تک جو ہے نا ہو گیا ہے۔ اچھا، تو ابھی جو ہے نا انہوں نے شٹرن لگا کے، تو پوری جتنا ڈی پی سی ہے نا، ہاں ہاں ہاں، پوری مکمل پہ جو ہے نا انہوں نے بیم ڈالنا ہے۔ تو یہ لوگوں کی طرف سے کوئی سپورٹ وغیرہ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی؟ بس ابھی آج جو ہے نا پہلا ہم مسجد کے حوالے سے ولاگ بنا رہے ہیں۔ اچھا، تو بس آپ بھی جو ہے نا دعا کریں۔ آج کا جو ولاگ آپ بنا رہے ہیں یہ پورا آپ نے مسجد پہ بنایا؟ جی آج پورا مسجد پہ۔ کام بھی دکھایا؟ جی کام جو ابھی، کیونکہ آج تو مستری لیبر نہیں لگی ہوئی تھی، اچھا، تو کیونکہ بارش تھی موسم خراب تھا تو اس وجہ سے آج لیبر نہیں تھی، اور ویسے جو ہے نا جو کام جتنا ہو چکا ہے وہ مکمل دکھا دیا ہے۔ جو جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، وہ چاہے اپنا دیکھ رہا ہے، باہر سے دیکھ رہا ہے، جہاں مرضی سے دیکھ رہا ہے، کہ زیادہ سے زیادہ جتنا بھی ہو سکے آپ، یہ جو نیچے ایک نمبر چل رہا ہے اس پہ آپ ایزی پیسہ کر سکتے ہیں جی، یہ قاری صاحب کا نمبر ہے، تو ایزی پیسہ آپ نے کرنا ہے، تو زیادہ سے زیادہ یہاں پہ حاضری لگوائیں، کیونکہ دنیا کا جو اکاؤنٹ ہوتا ہے وہ تو ہم فل کرتے ہی رہتے ہیں۔ فل کرتے ہیں کیوں جی قاری صاحب؟ اسی طرح ہے، تو کہیں کام آئیں گے، کہیں مشکل میں کام آئیں گے، کہیں جائیں گے گھومنے، یہ کریں گے وہ کریں گے، بالکل، لیکن یہ جو اکاؤنٹ ہے نا یہ آپ کا آخرت میں ہے۔ آخرت یہ جب آپ کی آنکھیں بند ہوں گی، آپ مٹی کے نیچے ہوں گے نا، تو یہ اکاؤنٹ آپ کو اس ٹائم یاد کام آئے گا اور یاد آئے گا۔ ہاں، تو یہ اس ٹائم آپ کو کام آئے گا، تو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں۔ وہ بشک ایک روپیہ ہو، اور وہ بشک ایک لاکھ ہو، ایک کروڑ ہو، جتنا بھی ہو سکے، جتنا بھی آپ آسانی سے ہو سکے سپورٹ کر سکتے۔ نوکری والا بندہ ہے، ملازم ہے، کوئی اپنے کام والا ہے، بزنس والا ہے، جو بھی کچھ بھی ہے سپورٹ، زیادہ سے زیادہ سپورٹ کرے، جتنی اس کی گنجائش ہے وہ اس میں حصہ ڈالے، تو ان شاء اللہ ہمیں بھی خوشی ہوگی، اللہ بھی خوش ہوگا، اور انشاءاللہ ہماری دعائیں بھی راضی ہو، تو انشاءاللہ ہم ویٹ کریں گے۔ تو یہ کہ اس میں کوئی اپنا نام بھی اگر لکھ کے بھیجنا چاہے وہ بھی بھیج سکتا ہے۔ ہاں ولاگ میں ہم اس کا شکریہ ادا بھی کریں گے، قاری صاحب بھی شکریہ ادا کریں گے جی انشاءاللہ، بالکل ضرور۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اس کام میں اگر نام نہ ہی آئے تو وہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اللہ کی بارگاہ میں اگر آپ کا نام چلا جائے، اگر آپ کی طرف سے حاضری قبول ہو جائے، تو دنیا داروں کو اپنا نام بتا کے کیا کرنا، کیا کرنا، ٹھیک ہے؟ تو امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کے بعد ڈونیشن اچھی ہوگی، اچھی ہوگی، تو یہ ہے کہ آپ سب کا انتظار رہے گا، زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔